शेयर करूं, खुदा की तारीफ करूं। तो खैर पाक कलाम भी हम सीखेंगे और खुदा की बरकत चाहेंगे। आइए खुदा के सुंदर पाक कलाम को मिलकर देखते हैं, पढ़ते हैं, सुनते हैं। इमाल उसका 13 बाब, उसकी दूसरी और तीसरी आयत को मैं आपके लिए पढ़ूंगा। एक्ट्स चैप्टर 13 वर्स 2 जो लिखा है, जब वो खुदावन की इबादत कर रहे और रोजा रख रहे थे तो रूह कुद्दस ने कहा, मेरे लिए बरनबास और साउल को उस काम के वास्ते मखसूस कर दो जिसके वास्ते मैंने उनको बुलाया है। तब उन्होंने और रोजा रखकर और दुआ करके और उन पर हाथ रखकर उन्हें रुखसत किया। खुदा उनके पाक कलाम के पढ़े सुन जाने पर खुदा उनकी बरकत हो। आमीन। आइए हम दुआ करें। खुदा हम तेरा शुक्र करते हैं इस सारी हमदो सना के लिए, तेरे इन कीमती वादों के लिए, तेरे दावों के लिए कि तू अपने अंदर जिंदगी रखता है, बरकत का सरचश्मा है। रहम कीजिए, बरकत दीजिए और रहनुमाई कीजिए, अपने लोगों के साथ हुई, अपने पाक कलाम को हम पर मुनकशिफ कीजिए। यीशु के कातिल नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। अभी ही तो सिलसिला जो है वो शुरू हुआ है रोजों का, और बहुत सारे मज़ामीन जो है वो मेरे सामने हैं। तो कल हमने इस सिलसिले को देखा, शुरू किया। तो आज हम इस गुफ्तगू को रोजों के हवाले से इसको लेकर आगे बढ़ेंगे। तो आज हम देखेंगे कि जो फास्टिंग है, जो रोजा है, इसके क्या बेनिफिट हैं, क्या फायदे हैं इसके। हम जिस माहौल में रहते हैं, पीपल आर देयर सो मच कंसर्न अबाउट देयर फिजिकल, जो है ना उनकी अपनी जो कंडीशन है उसके बारे में होना भी चाहिए, क्योंकि मैं तो ये हमेशा सिखाता हूं कि ये जो जिस्म है ये खुदा की तरफ से बहुत बड़ी बरकत है, और एंड ऑफ द डे ही इज द क्रिएटर ऑफ दिस बॉडी एंड वी आर द कस्टोडियन। हम इसके मुख्तार हैं। पिछले दिनों आपको पता है कि एक ड्रामा जो पाकिस्तान में चला, तो उसमें एक बात थी कि जी मेरा जिस्म मेरी मर्जी, तेरी जैसे मर्जी मैं अपने जिस्म को इस्तेमाल करूं। तो बाइबल मुकद्दस में ये बताती है कि नहीं, हम अपने जिस्म के मालिक नहीं हैं। खुदावन जो है वो इस हमारे जिस्म का मालिक है। तो आप इसको अब्यूज नहीं कर सकते, इस जिस्म को आप गलत कामों के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते, और ना ही आप किसी को मार सकते हैं। कत्ल करना जो है बहुत बड़ा जुर्म है, इट्स अ ग्रेट क्राइम इन द वर्ल्ड। तो खुदावन के जो 10 हुक्म में कहा कि तू कत्ल ना करना, तो किसी को मारना नहीं है। खैर, जिस्म के अतबार से अगर हम देखा जाए तो बहुत सारे इसके जो फायदे हैं मेडिकली, हम उनके बारे में भी देखेंगे, और फिर जो स्पिरिचुअल जो इसके बेनिफिट हैं उन पर हम गौर करेंगे। लेकिन मैं इससे पहले ये बात आपके साथ बांटना चाहता हूं कि और रोजा, जैसे कल हमने सीखा था कि एक बड़ी खूबसूरत ये इबादत है और इसके बहुत ज्यादा बेनिफिट हैं, लेकिन चंद एक जो इसके बेनिफिट हैं इस महदूद वक्त में हम उनको देखेंगे। रोजा जो है, जैसे मैंने कहा कि ये एक इबादत है, तो इबादत जो है वो जैसे हम इनफरादी तौर पर करते हैं, शख्सी तौर पर करते हैं, आपकी पर्सनल जो वर्शिप होती है, जब आप अकेले दुआ करते हैं, नमाज पढ़ते हैं, जो भी आपका जो तरीका कार है, और फिर एक कलेक्टिव एफर्ट होती है, कलेक्टिव वर्शिप होती है, जो भी आप प्रैक्टिस जो है वो करते हैं स्पिरिचुअल अपनी, वो एक इकट्ठे मिलकर भी जो इबादत की जाती है, इज्तिमाई तौर पर आप जब इबादत करते हैं, तो इनफरादी तौर पर, इज्तिमाई तौर पर जब आप कुछ काम करते हैं, कलेक्टिवली कुछ करते हैं, तो उसके भी बेनिफिट हैं। जब आप शख्सी तौर पर कुछ करते हैं उसके भी बेनिफिट हैं, फायदे हैं, और इसकी भी जरूरत भी है कि आप इकट्ठे मिलकर खुदावन की इबादत करें। खुदावन ने कहा, जहां भी 2 या 3 मेरे नाम पर इकट्ठे होंगे मैं उनके दरमियान मौजूद हूंगा। और फिर ज़बूर में से कहते हैं, क्या ही खुशनुमा ये बात, अच्छी बात है कि भाई जो है वो बाहम मिलकर हैं। तो ये इसके जो फायदे हैं कलेक्टिवली भी हम देखेंगे, और इनफरादी तौर पर हम देखेंगे कि अगर आप अकेले जो है वो रोजा रखते हैं तो उसका क्या फायदा होता है इनफरादी तौर पर, शख्सी तौर पर, और जब आप इज्तिमाई तौर पर, कांग्रेगेशन के तौर पर या कलीसियाई तौर पर, खानदानी तौर पर आप इकट्ठे मिलकर रोजा रखते हैं तो उसका क्या फायदा होता है। खैर, मेडिकल एतबार से तो मैं इतना एक्सपर्ट नहीं हूं, लेकिन चंद एक जो
فائدے ہیں وہ میں ضرور آپ کے ساتھ بانٹوں گا، کیونکہ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں، کیونکہ ہم فزیکل بینگ بھی ہیں، not only the spiritual being but we are also physical being. ہم باڈی سول اینڈ اسپرٹ، یہ ہماری بناوٹ ہے، ہماری کنڈیشن ہے. تو جو فزیکل جو اس کے بینیفٹ ہیں ان کو ہم دیکھتے ہیں کہ جیسے میں نے کہا کہ ہیومن باڈی ہے، 1/3 ہمارے اندر پانی ہے. تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے، باڈی کو بہتر کرنے کے لیے روزہ ایک بڑی اچھی چیز ہے. آپ اس کو اپنے ڈائجسٹو سسٹم کو بہتر کرنے کے لیے، بلڈ جو سرکولیشن ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے، آپ ویٹ لاس کے لیے آپ جو ہے وہ روزہ رکھ سکتے ہیں. اپنے امیون سسٹم کو آپ کے وہ ٹھیک کرتا ہے، ڈسپلن کرنے کے لیے اپنی باڈی کو. جو آپ کا کارڈیوواسکولر ہے، آپ کا جو ہارٹ ہے اس کو بہتر کرنے کے لیے، تو اس کو تاکہ وہ بہتر فنکشن کرے. آپ کی جو مینٹل جو ہیلتھ ہے اس کو امپروو کرنے کے لیے بھی روزہ جو ہے یہ ایک بڑی اچھی چیز ہے. لیکن جب ہم اس روزے کی بات کرتے ہیں تو ضروری نہیں کہ یہ بھوکا رہنا یا اپنے میڈیکل پرپزز کے لیے جب آپ یہ سب کچھ کرتے ہیں، ڈائٹ پلان کرتے ہیں، تو کچھ لوگ جو ہیں وہ ان چیزوں کو کرتے ہیں کہ ٹھیک ہے جی میں نے اپنا ایک ڈائٹ پلان کیا ہے کہ میں نے دن میں 1 میل لینا ہے، یا میں نے جو اپنے ڈائٹ ہے اس کو چینج کرنا ہے. تو دیٹس گڈ، اٹس ونڈرفل. آپ کر سکتے ہیں، اپنے ویٹ کو آپ کنٹرول کر سکتے ہیں اور اپنی باڈی کو ڈسپلن کر سکتے ہیں اس طریقے سے. لیکن جو روزہ جس کی ہم بات کرتے ہیں، ببلیکل جو فاسٹنگ ہے، اٹس ناٹ اونلی ٹو ڈسپلن یور باڈی بٹ اٹ از اے میٹر آف یور اسپرچل گروتھ. روحانی ترقی کے لیے یہ جو روزہ ہے اس کے جو فائدے ہیں وہ کیا ہیں. اور جب ہم روزہ رکھتے ہیں، God released that supernatural power in us. خداوند کی جو قوت ہے، طاقت ہے، وہ ہمارے اندر آتی ہے اور خداوند جو ہے ہمیں اکوپ کرتے ہیں روحانی طور پر. اسپرچولی ہم اسٹرانگ ہوتے ہیں. تو بدن اگر کمزور بھی ہو لیکن اگر آپ کی روح مستعد ہے تو اس میں سمجھتا ہوں کہ بڑی خوبصورت بات ہے. دیکھیں، بیمار ہونا اور تکلیف کا احساس ہونا یہ کوئی اتنی بڑی بات نہیں ہے، بیکاز ہماری جو باڈی ہے بیسیکلی یہ کمزور ہے. ہم بیماری کا، تکالیف کا سامنا کرتے ہیں. لیکن ان تمام طرح کی تکالیف میں، بیماری میں، دکھ میں اگر آپ اسپرچولی اسٹرانگ ہوتے ہیں تو آپ پھر اس کو کوئی اہمیت نہیں دیتے. آپ کہتے ہیں کہ کوئی بات نہیں ہے، اگر میری باڈی جو ہے وہ کمزور ہے لیکن میری روح جو ہے وہ مضبوط ہے، مستعد ہے. تو اپنی روح کی پاکیزگی کے لیے، اپنی روح کی مضبوطی کے لیے، جیسے آپ فزیکل ایکسرسائز کرتے ہیں اسی طرح آپ کو روحانی طور پر اپنے آپ کو مضبوط کرنے کے لیے آپ کو روزے کی ضرورت ہے. کل ہم نے یہ سیکھا تھا کہ یہ کوئی ایسی وہ بات نہیں ہے کہ آپ رکھیں یا نہ رکھیں. دس از ویری ویری ببلیکل. خداوند چاہتا ہے کہ ہم روزہ رکھیں. جیسے کہ ہم نے ابھی شروع میں یہ بات کی کہ روزہ جو ہے اجتماعی طور پر بھی ہمیں نظر آتا ہے کہ لوگ جو ہیں کیسے جو ہے وہ شخصی طور پر روزہ رکھ سکتے ہیں، اور اجتماعی طور پر اکٹھے مل کر بھی آپ ایک کانگریگیشن کے طور پر آپ روزہ رکھ سکتے ہیں. تو میرے ساتھ دیکھیے کہ جو بنی اسرائیل ہیں انہوں نے جو ہے وہ کیسے مل کر جو انہوں نے وہ جو ہے روزہ رکھا. پہلا سیموئیل کا 7 باب کی 6 آیت میں لکھا ہے. اب ذرا غور کیجئے گا ان آیات پر کہ خداوند کا صندوق جو ہے وہ اس کی نگہداشت کی جا رہی ہے، اور سارا جو بنی اسرائیل ہے وہ اس بارے میں کنسرن ہے، بات کر رہے ہیں. اور لکھا ہے کہ سو وہ سب مسافہ میں فراہم ہوئے، پانی بھر کر خداوند کے آگے انڈیلا، اور اس دن روزہ رکھا، اور وہاں کہنے لگے کہ ہم نے خداوند کا گناہ کیا ہے. اور سیموئیل مصطفیٰ بنی اسرائیل کی عدالت کرتا تھا. What a confession of sin. Not only they confess the sin, but اس کی manifestation جو ہے، اس کی جو اپنی جو انہوں نے توبہ کی اس کے لیے انہوں نے روزہ رکھا. اب ہم دیکھتے ہیں کہ جب نینوا میں منادی کی گئی، یونا جو ہے خدا کا بندہ وہاں پر گیا اور اس نے وہاں پر منادی کی کہ آپ روزہ کر رکھیں اور توبہ کریں. تو بادشاہ نے، جانوروں نے جانوروں نے بھی روزہ رکھا، اور توبہ کی منادی کے بعد لوگوں نے جو ہے وہ روزہ رکھا. تو اجتماعی طور پر ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے وہ روزہ رکھا، اور خداوند نے جو ہے وہ ان کا کرانا جو ہے وہ سنا. تو دیز آر دی ایگزامپل آف کولیکٹیو جو ہے اجتماعی طور پر جو روزہ ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں. اور پھر ہم دیکھتے ہیں کہ جو انفرادی طور پر جو روزے کی ہمیں
جو एग्जाम्पल मिलती हैं। मेरे साथ देखिए एक्सोडस चैप्टर 34 वर्स 28। इज्तिमाई तौर पर अब देखें पुराने में भी हम जाएंगे और नए अहद में भी हम देखेंगे, दोनों जो हिस्से हैं उनमें हम इज्तिमाई रोजे को भी देखेंगे और हम इनफरादी तौर पर भी इस बात को देखेंगे, फिर हम इसके जो फायदे हम पे बात करेंगे। तो मैं चाहता हूं कि आप खुदा के पाक कलाम को मेरे साथ देखिए। एक्सोडस चैप्टर 34 वर्स 28 खुदा के पाक कलाम लिखा है, सो वो 40 दिन और 40 रात वहीं खुदा के पास रहा और ना रोटी खाई ना पानी पी, और उसने उन लोगों पर उस अहद की बातों को यानी 10 अहकाम को लिखा। तो मूसा जो है उसने 40 दिन और लिखा कि 40 दिन उसने और 40 रात उसने जो है वो रोजा रखा, और उसने जो खुदा के 10 हुक्म थे उनको उसने लोहों पर पत्थरों के लोहों पर जो है उसको तहरीर किया। अब हम देखते हैं कि जो दानियल है उसको हम देखते हैं पुराने में, मैं क्योंकि और बहुत सारे एग्जाम्पल हैं लेकिन मैं वक्त की कमी के बायस चंद जो सिर्फ मिसाल के तौर पर मैं इन बातों को आपके सामने रख रहा हूँ कि जो पुराने अहदनामा में हम इस बात को देखते हैं कि लोग जो है कैसे रोजे की प्रैक्टिस करते थे, और इज्तिमाई तौर पर और इनफरादी तौर पर हम इस बात को देखते हैं। तो दानियल जो है उसको हम देखते हैं कि वो खुदा का बंदा जो है। अब दानियल के बारे में हम देखते हैं कि उसने, अगर दानियल के पहले बाब को देखें तो उसने उस खुराक से जो उनको दी जाती थी, जो नौजवान थे, उसने उस खुराक को ना लिया और साथ बात पर उसने गुजारा किया। उसका चेहरा जो है उसके साथियों का वो दूसरे लोगों से वो बड़ा ही खुशनुमा और खूबसूरत था। तो इसमें जो हम देखते हैं कि जो खुदावन की मर्जी है, खुदावन का प्लान है, उसको भी हम देखते हैं। और दानियल जो है उसको हम देखते हैं, दानियल उसका 10 बाब और उसकी हम देखेंगे 3 आयत को, ना मैंने लजीज खाना खाया ना गोश्त, और मैंने मेरे मुंह में दखल पाया, और ना मैंने तेल मला जब तक के पूरे 3 हफ्ते गुजर ना गए। और हम देखते हैं कि उसने जो है तो कोई चीज कोई ऐसी वो चीज उसने नहीं खाई, लजीज खाना ना खाया ना गोश्त उसने, और ना मैं उसके मुंह में दाखिल हुई। तो हम देखते हैं कि दानियल जो है गिव अस अ चॉइस ऑफ फूड एंड इन फास्टिंग, दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट। जैसे कल हम सीख रहे थे कि ये नहीं कि आपने रोजा रखा है, जब रोजा खोलें तो आप फरात के साथ खाएं और दूसरों की फिक्र ना करें और कूद पड़े खाने पे। तो ये हम देखते हैं कहता है कि आई नो चॉइस फूड, नो मीट और वाइन टच्ड माय लिप्स, कोई चीज जिसमें उसको ऐसी चीजें जो कि आलूदा करती थी उसने उनको नहीं छुआ और ना पिया और ना खाया। खुदावन यीशु मसीह से बढ़कर और हमें कोई जो खूबसूरत जो है रोल मॉडल जो है वो नहीं मिलता। और मैं जब बैप्टिज्म की बात करता हूँ, जब मैं पाकशाह की बात करता हूँ, जब मैं रोजे की बात करता हूँ, दुआ की बात करता हूँ, तो मैं उसमें खुदावंद यीशु मसीह को सबसे पहले मैं अव्वल दर्जा देता हूँ कि खुदावंद ने हमारे लिए एक बहुत बड़ी मिसाल जो है वो कायम की है। और खुदावंद के पाक कलाम को देखिए, मुकद्दस लूका का इंजीली बयान उसका 4 बाब और उसकी हम पहली आयत से देखें। फिर यीशु रूह कुद्दस से भरा हुआ यरदन से लौटा, 40 दिन तक रूह की हिदायत से बियाबान में फिरता रहा और इब्लीस ने से आजमाता रहा। उन दिनों में उसने ना कुछ ना खाया, और जब वो दिन पूरे हो गए तो उसे भूख लगी। तो खुदा मसीह के शख्सी तौर पर हम और इनफरादी तौर पर रोजे की इस मिसाल को देखते हैं कि खुदा मसीह ने 40 दिन तक उन्होंने कुछ नहीं खाया और बियाबान में वो इब्लीस से जो है वो आजमाए गए। तो ये हमें एक खूबसूरत जो मिसाल है वो खुदा मसीह की जिंदगी मिलती है। अब नए अहदनामा में हम इस बात को देखते हैं कि जो खुदावन के शागिर्द हैं वो उसके फुटस्टेप पर चलते हुए नजर आते हैं और वो रोजा रखते हैं। और हम इस बात को देखते हैं माल की किताब उसका 13 बाब और उसकी दूसरी आयत में जब भी हमने पढ़ा है कि जब वो खुदावन की बात करे तो रोजे रख रहे थे, तो रूह कुद्दस ने कहा मेरे लिए बरनबास सौल को इस काम के लिए के वास्ते मखसूस कर, जिसके वास्ते मैंने उनको बुलाया है। तो फॉर द सेक ऑफ गाइडेंस, खुदावन की रहनुमाई चाहने के लिए, खुदावन की मदद चाहने के लिए हमें ये जरूरत है कि हम रोजा रखें। और हम देखते हैं कि अंताकिया की कलीसिया में जो लोग थे, जो लीडर थे, उन्होंने जो है वो रोजा रखा। और ये एक बड़ी अच्छी बात है कि whenever there's a matter of making an decision, taking any step, we should practice this fasting
ہمیں چاہے اپنے خاندان کے لیے، اپنی شخصی زندگی کے لیے اگر ہمیں رہنمائی کی ضرورت ہے، if you are confused, if you don't know which way you need to go, it is better to spend time with him in prayer and fasting. تو دعا میں آپ خداوند کے ساتھ وقت جو ہے بسر کریں. اور ہم اس بات کو دیکھتے ہیں کہ پالوس اور برناباس کو بھی ہم اس پریکٹس کو کرتے ہوئے دیکھتے ہیں. اعمال اس کا 14 باب اور اس کی 23 آیت کو میں آپ کے لیے خداوند کے پاک کلام سے تلاوت کروں گا. اعمال اس کا 14 باب اس کی 23 آیت. اور انہوں نے ہر ایک کلیسیا میں ان کے لیے بزرگوں کو مقرر کیا اور روزہ سے دعا کر کے انہیں خداوند کے سپرد کے جس پر وہ ایمان لائے تھے. So you can see that it is very evident in the Bible, in the book of Acts, what was happening in the first century church. All the disciples and the leader, they were spending time in prayer and fasting. اور خداوند ان کی مدد اور رہنمائی کرتا تھا ان تمام باتوں کے سلسلے میں جو کہ وہ کرنا، وہ جو ڈیسیژن جو وہ لینا چاہتے تھے ان میں خداوند جو ہے وہ ان کے لیے جو ہے ان کی رہنمائی کرتا تھا. تو جب ہم بات کرتے ہیں کہ ہمیں اس کے کیا جو ہے وہ فائدے کیا حاصل ہوتے ہیں، تو ابھی ہم نے دیکھا کہ خداوند سے ہمیں رہنمائی حاصل ہوتی ہے، خداوند ہماری مدد کرتا ہے. تو خداوند سے قوت پانے کے لیے، طاقت پانے کے لیے ہمیں جو ہے وہ اس بات کی ضرورت ہے کہ ہم روزہ رکھیں. روزے سے ہم اپنے ایموشن جو ہے، اپنی تھاٹس جو ہیں، اپنی جو خیالات ہیں، اپنی سوچیں جو ہیں، ان کو ہم قابو میں رکھ سکتے. جب ہم روزہ رکھتے ہیں خداوند ہماری سوچوں کو، ہمارے خیالات کو جو ہے وہ قابو میں کرتا ہے. تو اس لیے if there is any temptation، کچھ لوگوں کی ایڈکشن ہے، اسموکنگ کرتے ہیں یا وہ ڈرنک کرتے ہیں، اور جو مورل ایشوز ہیں، تو اس میں جب آپ روزہ رکھتے ہیں تو خداوند جو ہے وہ ہمیں قوت اور طاقت بخشتا ہے. اس لیے اپنے خیالات کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے، اپنی روح کی پاکیزگی کے لیے ہمیں اس کی بات کی اشد ضرورت ہے کہ ہم روزہ رکھیں. اگر آپ کسی طریقے سے بھی آپ کمزور اپنے آپ کو پاتے ہیں، آپ سوچتے ہیں کہ میرے لیے یہ ڈیسیژن لینا، میرے لیے اس بات کو ترک کرنا بڑا مشکل ہے، تو جب آپ روزہ رکھیں گے تو خداوند جو ہے وہ آپ کو قوت بخشے گا، آپ کو طاقت بخشے گا. میں چند آیات جو ہے خداوند کے پاک کلام میں سے اور آپ کے لیے پڑھنا چاہتا ہوں. زبور 35 اور اس کی 13 آیت کو. لیکن میں نے تو ان کی بیماری میں جب وہ بیمار تھے ٹاٹ ٹوڑا روزے رکھ رکھ کر اپنی جان کو دکھ دیا. تو داؤد وہ دیکھتے ہیں کہ وہ ہمیں روزے کی پریکٹس کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. لکھا ہے کہ میں نے، اور کل میں آپ کو یہ بتا رہا تھا کہ روزے میں یہ بات ہے کہ اپنی جان کو دکھ دینا. اگر آپ روزے میں تکلیف محسوس نہیں کر رہے، if you are not struggling, if you are not giving pain to your body، اگر آپ اس کو دکھ نہیں دے رہے، if you are not having such experience of pain and suffering، اگر آپ ریلیکس ہیں اور آپ کہتے ہیں بس ٹھیک ہے میں ٹھیک ہوں، مجھے کچھ پرابلم نہیں ہے، تو روزے میں جان کو دکھ دینا. ہم نے کل دیکھا تھا اس کا 58 باب. تو آپ اپنی باڈی کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ جیسے یہ دیکھیں جب آپ ایکسرسائز کرتے ہیں تو یہ آسان کام نہیں ہے اپنی باڈی کو ڈسپلن کرنا. آپ جب ورزش کرتے ہیں تو شاید آپ صبح سویرے اٹھ کر آپ جاتے ہوں، جم جاتے ہوں، سارے سو رہے ہوں، بچے سو رہے ہوں، آپ کہنے جی میں نے جم جانا ہے، میں نے ایکسرسائز کرنی ہے. آپ کے دوست کہنے جی آئے ہیں جی ادھر چلتے ہیں، یہ محفل ہے اس کھانے پہ چلتے ہیں. آپ کہتے ہیں نہیں جی. جب آپ ڈائٹ پلان کرتے ہیں آپ کہتے ہیں نہیں جی میں نے نہیں کھانا کیونکہ میں تو ڈائٹ پلان پہ ہوں، میں ایکسرسائز کرتا ہوں. تو اپنی باڈی کو آپ ڈسپلن کرنے کے، پہلوان جو ہے وہ کیسے اپنی باڈی کو کنٹرول کرتا ہے. فار دا سیک آف یور اسپرچل اسٹرینتھ، آپ کو جب یہ پریکٹس کرنی ہے تو آپ کو دکھ دینا پڑتا ہے اپنی باڈی کو. آپ کو بہت ساری چیزوں کو آپ کو چھوڑنا پڑتا ہے. آپ اپنے منہ سے کوئی گندی بات نہیں کرتے، آپ دعا کرتے ہیں، خدا کے ساتھ وقت بسر کرتے ہیں، آپ ٹائم اسپیئر کرتے ہیں. تو یہ ہے سیلف کنٹرول، اپنے آپ پر قابو رکھنا، نظم و ضبط جو ہے یہ بڑا ضروری ہے. دوسرا جو اس کا بہت زیادہ ضروری جو فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ یور ریلیشن شپ، یو آر ان اے ریلیشن شپ ود یور گاڈ. خدا کے ساتھ ہمارا ایک تعلق ہے. اور پچھلے دنوں ہم اس بات کو سیکھا کہ فرسٹ تھنگ ان یور اسپرچل پریکٹس از ٹو انڈرسٹینڈ یور ریلیشن شپ ود گاڈ. چاہے آپ دعا کرتے ہیں، چاہے عبادت کرتے ہیں، چاہے آپ روزہ رکھتے ہیں، جو کچھ بھی آپ کرتے ہیں، چاہے آپ دائیکی دیتے ہیں، جب تک آپ کا
خدا کے ساتھ ریلیشنشپ جو ہے وہ درست نہیں ہوگا. سو یور رائٹ ریلیشنشپ ود گاڈ، دس از ویری امپورٹنٹ. خداوند کے ساتھ اپنے تعلق کو درست کرنے کے لیے آپ کو روزے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اور جیسے میں نے ابھی نینوا کی مثال آپ کو دی، دی ریلیشنشپ ود گاڈ واز ناٹ رائٹ. There was a sin in their lives. ان کی زندگی میں گناہ تھا. That's why God sent Jonah, go to Nineveh، اور وہاں پر جا کر تو منادی کر لوگوں کو بتا کہ there is a sin in their life. اور ہم دیکھتے ہیں کہ انہوں نے توبہ کی، روزہ رکھا. تو اپنے ریلیشن شپ کو دیکھیے کہ کیا آپ کا خدا کے ساتھ ریلیشن شپ ٹھیک ہے یا نہیں. When we're talking about our worldly relationship، اگر کوئی آپ کو فون نہیں کرتا، آپ اس سے بات نہیں کر رہے، آپ اس کو مل نہیں رہے، تو یو آر ٹرائنگ ٹو فکس یور ریلیشن شپ ود یور فرینڈ، ود یور فیملی ممبرس. آپ ان کے ساتھ کوشش کرتے ہو کہ یار مجھے، چاہے آپ کی آپ کہہ لیں کوئی ضرورت ہوتی ہے، جب کسی کو ضرورت پڑ جاتی ہے کہ جی مجھے اس کی ضرورت ہے، اس دوست کی ضرورت ہے، آپ اس کو کال کرتے ہو، یار کافی دیر ہو گئی ہے آپ سے بات نہیں ہوئی، آپ سے ملاقات نہیں، پھر ساتھ ہی آپ اپنا مدعا بیان کر دیتے ہو، او یار میں نے ایک کام تھا، اگر آپ پلیز میرا یہ کام کر دیں. تو یہ کیا تھا کہ ہم اپنی ضرورتوں کے لیے اپنے ریلیشن شپ کو ری فارم کرتے ہیں، ری بلڈ کرتے ہیں نا، ان کو دوبارہ ان کو کوشش کرتے ہیں یار ٹھیک ہو جائیں، اب میرے اچھے سے کام پڑ گیا. بہت سارے لوگ جو ہیں وہ کافی دیر جو فون نہیں کرتے، اور جب فون کرتے ہیں تو پہلی بات یہ ہوتی ہے وہ بھائی صاحب آپ سے کام پڑ گیا تھا، اگر پلیز آپ یہ کام کر دیں. تو when we are coming to God, so many times we are coming only with the I want mentality. جب آپ کو ضرورت ہوتی ہے آپ خدا کے پاس آ جاتے ہیں، جب آپ کو ضرورت نہیں ہوتی آپ خدا کو بھولے رہتے ہیں. تو for the sake of healthy relationship with God, it is very important to spend time in fasting. دیکھیے چند منٹ رہ گئے ہیں، وقت بڑی تیزی سے ہوتا ہے، یہ میرے بڑا پرابلم ہے. دوسروں کو برکت دینے کے لیے، ابھی ہم نے خدا کے پاک کلام میں سے دیکھا کہ جب آپ دوسروں کو برکت دینا چاہتے ہیں، دوسروں کو بلیس کرنا چاہتے ہو، تو آپ کو ضرورت ہے کہ آپ روزہ رکھیں اور روزے میں ٹھہریں. یہ بڑی ضروری بات ہے کہ دوسروں کو برکت دینے کے لیے، دوسروں کے لیے برکت کا سبب بننے کے لیے بھی ہمیں روزے کی جو ہے وہ ضرورت ہے. اور خدا کے پاک کلام کو دیکھیے کہ کس طریقے سے خدا جو چاہتے ہیں کہ ہم روزہ رکھیں اور دعا کریں، دوسروں کے لیے برکت کا باعث بنے. اعمال کی کتاب اس کا 20 باب اس کی 35 آیت کو دیکھیں گے. میں نے تم کو سب باتیں کر کے دکھا دی کہ اس طرح محنت کر کے کمزوروں کو سنبھالنا اور خدا یسوع کی باتیں یاد رکھنا چاہیے کہ اس نے خود اتقاد دینا لینے سے for the sake of blessing to the other people. دوسروں کے لیے جب سول کو، یعنی جو کہ پہلے سول تھا، پالوس بنا، اس کو چنا گیا، خدا نے اس کو دمشق کی راہ پر اس کو چنا، تو ہم دیکھتے ہیں کہ وہ ان کے پاس گیا اور اس نے اس کے لیے برکت چاہی، اس کے لیے دعا کی. تو ہم دیکھتے ہیں کہ روزے کی وہاں پر پریکٹس کو دیکھتے ہیں. تو دوسروں کے لیے بھی ہم نے دیکھا کہ جب شاگرد جو تھے انہوں نے چنا دوسرے لوگوں کو، تو ان کے لیے انہوں نے برکت چاہیے، ان کے لیے دعا کی. تو خدا کے پاک کلام میں ہمیں بار بار ان چیزوں کو ملتا ہے کہ انہوں نے عبادت کر کے، روزہ رکھ کے، مال کا 13 باب، انہوں نے ان کو رخصت کیا، ان کو مخصوص کیا فار دا ڈیڈیکیشن آف ادر پیپل. آپ اگر اپنے اس ذمہ داری کو سمجھتے ہیں بینگ اے پاسٹر، تو آپ دوسروں کو جو برکت کا سبب بننا چاہتے ہیں آپ روزہ رکھیں اور ان کے لیے برکت کا سبب بنیں. تو ان ٹائم آف نیڈ، جب آپ کو ضرورت ہوتی ہے، مشکل میں ہے، پریشانی میں ہے، آصر کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے جو ہے جب ان کے لیے حکم جاری ہو گیا کہ یہودی جو ہے ان کو مار دیا جائے، قتل کر دیا جائے، تو ہم دیکھتے ہیں کہ کس طریقے سے انہوں نے جو ہے وہ روزہ رکھا اور توبہ کی. اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری روزمرہ زندگی میں ہمیں اس بات کی بڑی ضرورت ہے. There is a big problem with the poverty, with the oppression in this world. اور عیسائیہ 58 باب میں ہم اس بات پہ کہ صرف بھوکا رہنا جو ہے وہ روزہ نہیں، بلکہ وہ لوگ جو کہ مصیبت میں ہیں، دکھ میں ہیں، پریشانی میں ہیں، ہمیں ان کے لیے، تاکہ خداوند جو ہے وہ غلامی کے بندھن جو ہے، غربت کی جو لعنت ہے، خداوند اس کو ختم کرے. مجھے بڑا اس بات کا بوجھ ہے، مجھے اس بات کی فکر ہے. بینگ اے پاکستانی کرسچن، میں سوچتا ہوں کہ ہم وہاں پر دیکھتے ہیں کہ جو بھی حالات وہاں پر اس وقت پولیٹیکل جو انسٹیبلٹی ہے، وہاں پر جو کرائسس ہیں،
फाइनेंशियल क्राइसिस है। मैं आज इस माध्यम से अपने बहन भाइयों को, चाहे वो मुस्लिम है चाहे क्रिश्चियन है, ये कहना चाहता हूं कि एक दिन आप, मैं 40 दिन की बात नहीं कर रहा, हाँ अगर आप रख सकते हैं ज्यादा भी रखें आप, लेकिन एटलीस्ट यू नीड टू स्पेयर वन डे फॉर द फास्टिंग एंड प्रेयर। आप जहां कहीं भी हैं, आप अपने मुल्क के लिए आप दुआ करें और पूरी दुनिया के लिए भी। जैसे भी देखें कि तुर्की में और वहां पर सीरिया में जो हालात हैं, thousands of people they lost their lives। दुआ करें उन लोगों के लिए। और जहां पर गुर्बत है, जहां पर गुलामी है, जहां पर ये सारी मुश्किलात हैं, आपको उनके लिए रोजा रखकर आपने उनके लिए दुआ करनी है। और फिर खुदा की आवाज को सुनने के लिए भी हमें दुआ करने की जरूरत है। If you fail to listen the voice of God, if you're not listening clearly, आपके जो कान है वो उसकी आवाज को दुरुस्त तरीके से नहीं सुन पा रहे, आपका दिल जो है इस बात के लिए तैयार नहीं है खुदावन की आवाज को सुनने के लिए, आप रोजा रखें। इट्स द ग्रेटेस्ट पर्पस इन आवर लाइव्स। लेकिन जब अगर आपके जो है मोबाइल काम नहीं कर रहा, आप कहते हैं कि शायद मेरे उसमें फ्रीक्वेंसी में प्रॉब्लम है, मेरी रिसेप्शन जो है वो ठीक नहीं आ रही, मेरा नेट ठीक नहीं है। इफ दिस अ प्रॉब्लम विद द फ्रीक्वेंसी, अगर आपके और खुदा के दरमियान जो फ्रीक्वेंसी है, वो लहरें जो है वो काम नहीं कर रही, फास्टिंग एंड प्रेयर इज अ ग्रेट सोर्स। ट्राई टू फिक्स दैट कम्युनिकेशन। दुआ के जरिए और रोजे के जरिए उस लिंक को आप दोबारा कायम कर सकते हैं। रोजा रखें, दुआ करें, ताकि खुदा के साथ आप बात कर सकें, खुदा की आवाज को सुन सकें और उसके मुताबिक अपनी जिंदगी बसर कर सकें। सो दीज आर द पर्पसेस, दीज आर द वेज कि आप कैसे आप रोजे को प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो वी नीड टू कीप ऑल दीज थिंग्स इन आवर माइंड। विल कंटिन्यू दिस स्टडी इन द नेक्स्ट वीक ऑन मंडे। कल आपको पता है कि लूटन में बात होती है 3:30 बजे और सेंट जॉन चर्च में, और उसके बाद संडे को 2 इबादत जो है वो हेस्टन एशियन यूनाइटेड रिफॉर्म्ड चर्च में होती हैं, सुबह 10:30 बजे इंग्लिश में और 2 बजे उर्दू हिंदी में। तो आपको दावत है कि आप आए, और हम इस बात को अपने इबादत में भी हम जारी रखेंगे, क्योंकि ये बहुत ही खूबसूरत मज़ामीन है, तो हम इनको जरूर जारी सारी रखेंगे। और लाइव भी ये जो इबादत हैं वो उनको हम ब्रॉडकास्ट करेंगे। तो आपको खुदा बड़ी बरकत दे। आप इन बातों को दूसरों के साथ बांटें, शेयर करें इस लिंक को, इस वीडियो को। ये एक इवेंजलिज्म है, ये एक जिम्मेदारी है। आप इस जिम्मेदारी को समझें और इसको पूरा करें। आइए हम दुआ मांगे, खुदा उनका शुक्र अदा करें, खुदा की बरकत चाहें। थोड़ा सा वक्त ज्यादा हो गया, मैं इसके लिए माजरत चाहता हूँ, लेकिन आइए हम खुदा की शुक्रगुजारी करें और उससे दुआ मांगे। खुदावंद तू भला है, तेरी शफकत अब भी है, तेरा शुक्र अदा करते हैं कि तू ये चाहता है कि हम अपने ताल्लुकात को तेरे साथ दुरुस्त करें, तेरी आवाज को सुने। जलाल सबरे खुदावंद दुआ करते हैं कि तू हमारे ज़हनों को, हमारी सोचों को, हमारे ख्यालात को अपने कब्जा में ले, अपने लोगों को बड़ी बरकत दे। जो लोग भी खुदा मुसीबत ज़दा है, खुदा किसी तरह की मुश्किल में है, सबकी मुश्किलात को आसान कर। खुदावन हम सबको बड़ी बरकत दे। हम इस मुल्क के लिए जहां पर हम रहते हैं, जहां के भी जिस भी मुल्क में है, खुदावन उसके लिए तेरी सलामती चाहते हैं, दुआ करते हैं। बिलखुसूस मेरा खुदावन पाकिस्तान के लिए, इंडिया के लिए, तेरे लोगों के लिए, खुदावन तू उनको बड़ी बरकत दे। तमाम सियासी, मुआशी, समाजी हालात को मेरा खुदावन तू ठीक कर। तमाम तरह के क्राइसिस से अपने लोगों को निकाल। हम सबको कलीसियाई तौर पर, इज्तिमाई तौर पर, इनफरादी तौर पर बड़ी बरकत दे। यीशु के कादर नाम में हम ये दुआ मांगते हैं, आमीन। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक हो, तेरी बादशाही है, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज रोटी आज में बख्श दे, तो अपने कसूरवारों को माफ करते तुम्हारे से माफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही कुदरत जला हमेशा तक तेरी है, आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवागर फरमाए, खुदावन आपके बदन जहान और रूह की हिफाजत करे, आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे करेगा। और बार खुदा मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की रफाकत और शाकत आपसे लेकर हमेशा तक आप सबके साथ और दुनिया भर के मुकद्दसीन के साथ आपसे लेकर हमेशा
ہمیشہ تک ہوتی رہے. آمین. تھینک یو جی. خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے. اجازت دیجیے پادری نوبل کو، اور آپ سے ملاقات ہوگی جی کل لائیو براڈ کاسٹ 3:30 بجے اور عبادت میں لوچن سے، اور پھر سنڈے کو 10:30 بجے اور 2 بجے لائیو براڈ کاسٹ ہوگا. اور پھر ہم اس پروگرام کو جاری ساری رکھیں گے. منڈے کو صبح 9 بجے آپ سے بریک فاسٹ میں ملاقات ہوگی. گاڈ بلیس یو. تھینک یو. بائے.